ताल्लुक तोड़ता है, अपने भाई को नहीं बुलाता, अपने भाई को बुलाकर राजी नहीं। आज हमारे भी यही हाल हो गया है। भाई भाई आपस का ताल्लुक नहीं जोड़ने के लिए तैयार, आपस के ताल्लुक खत्म किए हुए हैं, आपस के ताल्लुक को दफे किया हुआ है। आज कितने भाई हैं जो अपने भाइयों को बुलाने के लिए तैयार नहीं है। वही भाई जब घर में इकट्ठे रहा करते थे, एक ही घर में रहा करते थे, एक ही थाली में खाया करते थे, एक ही माँ के पास बैठकर अपने दुख तकलीफें सुनाया करते थे, वही भाई जब एक भाई को भाई से मार पड़ती थी, दूसरा भाई अपने भाई के लिए जान देने के लिए तैयार हो जाया करता था। लेकिन आज वही भाई एक दूसरे का दुश्मन बन गया है, आज एक दूसरे का दुश्मन बन गया है। अरे वो भी क्या वक्त था जब एक भाई अपने दूसरे भाई के बगैर नहीं रहा करता था, अपने भाई के बगैर नहीं रहा करता था, अपने भाई को देख देख कर जिया करता था। लेकिन आज ये कैसा वक्त आ गया है, अपना भाई दूसरे भाई को देखने के लिए तैयार नहीं है, अपने भाई को देखने के लिए तैयार नहीं है, अपने भाई से ताल्लुक खत्म कर दिए, दरमियान में दीवारें ही खड़ी कर दी और कहते मियाँ इधर तो हमने दीवार खड़ी कर दी है, हमने दीवार खड़ी करती है। खुदारा मेरे भाइयों, खून के रिश्तों की कदर करो, अपने बहन भाइयों से मोहब्बत करो, खलूस नीयत से रहो, उनसे प्यार करो, मोहब्बत करो। जो तुम्हारे छोटे छोटे बहन भाई होते हैं वो तुम्हारी मोहब्बत के ही तलबगार होते हैं, तुम्हारी मोहब्बत के भूखे होते हैं, वो तुमसे लाड लडाते हैं। आज बड़ा भाई ओहदे पे फाइज है, बड़ा भाई ओहदे पे बैठा है, छोटे भाई को अपने बड़े भाई पर बड़ा ही मान है, बहन को अपने भाई पर बड़ा मान है, अपने बड़े भाई पर बड़ा ही मान है, बड़े ही लाड के साथ मान है, बड़े ही लाड लड़ाती है बहन। लेकिन हाय कितने अफसोस की बात है, भाई अपनी बहन को देखने के लिए तैयार नहीं है। छोटा भाई अपने भाई को देखने के लिए तैयार है, उसे बुलाने के लिए तैयार है, उसका चेहरा देखने के लिए तैयार है, लेकिन बड़ा भाई छोटे भाइयों की तरफ देखने के लिए तैयार नहीं है। वही बहन जो अपने भाई के साथ लाड किया करती थी, नाजो नखरों के साथ रहा करती थी, आज वही बहन अपने भाई के जुमले सुनने के लिए तरस रही है, अपने भाई की आवाज सुनने के लिए तरस रही है, अपने भाई को देखने के लिए तरस रही है। वही बहनें जो अपने भाइयों को ये कहा करती थी, नहीं नहीं मियाँ मेरा भाई, मुझे अपने भाई पर मान है, बड़े मान है मुझे अपने भाइयों पर। लेकिन वक्त ने ऐसा पलटा खाया कि भाई ने तो अपनी बहन की तरफ देखना ही छोड़ दिया, उसे ये भी कह दिया आज के बाद बहन तू मेरे घर में नहीं आएगी। हाय वो तेरा घर कहां से, वो तो अपने बाप के घर में आती है। आज बेटियां दर बदर की ठोकरें खा रही है, बहनें दर बदर की ठोकरें खा रही है, लेकिन आज भाई की गैरत इस कदर मुर्दा हो गई है, इस कदर मुर्दा हो गई है, वो अपनी बहन को बुलाना तो रही दूर की बात, अपनी बहन को देखने के लिए भी तैयार नहीं, अपनी बहन को देखने के लिए भी तैयार नहीं है। खुदारा मेरे भाइयों, अपनी बहनों की कदर करो, अपने भाइयों की कदर करो। आज तू ऊंचे ओहदे पर बैठा है, ऊंचा मुंसिफ है, आला इक़्तिदार में बैठा है, तो मियाँ इसमें बड़ी बात नहीं है, इसमें बड़ी बात नहीं है। मेरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पराए तो पराए, अपने तो अपने रहे। मेरे करीम नबी ने तो कभी परायों के साथ भी कभी ताल्लुक नहीं तोड़े थे। मेरे करीम नबी की 63 साल जिंदगी थी जवानों, मेरे करीम नबी ने कभी भी किसी का बुरा नहीं सोचा था, मुशरिकीन का भी कभी बुरा नहीं सोचा था।
ابو جہل آپ کا چاچا ابو جہل ساری زندگی کافر رہا، مشرک رہا، لیکن میرے کریم نبی نے تو کبھی اس کا بھی برا نہیں سوچا تھا۔ میاں تیرا ضمیر آج کس قدر تجھے اجازت دیتا ہے؟ تیرا ضمیر نے یہ کیسا گوارا کر لیا، کیسے گوارا کر لیا کہ تو اپنی بہن کو ہی نہ بلائے، اپنی بہن کی طرف ہی نہ دیکھے۔ وہ بہن تیرے ایک میٹھے بول کی ہی طلبگار ہے، تجھے ایک میٹھا بول مانگتی ہے، تجھ سے کچھ نہیں مانگتی، تجھ سے کچھ نہیں مانگتی۔ اس زبان کی مٹھاس لے کر آؤ جوانو، اپنی زبان میں مٹھاس لے کر آؤ، اپنی زبان کی کراہوتیں دور کرو، اپنی زبان کی جو میٹھی میٹھی شیریں الفاظ ہیں اپنی زبان پر وہ لے کر آؤ، کڑوے الفاظ ختم کر دو، اپنی بہنوں کو مناؤ، اپنی بہنوں سے محبت کرو، پیار کرو، خلوص سے پیش آؤ، آجزی سے پیش آؤ۔ بہنوں کو بھائیوں پر بڑا ہی مان ہوتا ہے۔ بہنیں وہی بہن جب تیرے گھر میں تھی، جب تیرے گھر میں رہا کرتی تھی، جب تجھ سے لڑائی ہو جایا کرتی تھی جو چند منٹ بعد صلح ہو جایا کرتی تھی، چند منٹ بعد صلح ہو جایا کرتی تھی، چند منٹ بعد پھر ویسے ہی ہو جایا کرتے تھے جیسے کبھی آپس میں جھگڑا ہوا ہی نہ ہو، آپس میں کبھی لڑائی کی ہی نہ ہو۔ لیکن آج لڑائی کے بعد صلح کیوں نہیں ہوتی؟ آج چند منٹ بعد صلح کیوں نہیں ہوتی؟ بہن تیرے پیسوں کی بھوک ہی نہیں ہے، تیرے عالیشان کوٹھی بنگلوں کی بھوک ہی نہیں ہے بندے، بہن تو تیرے میٹھے الفاظ کی بھوکی ہے، وہ تیرے پیار کی بھوکی ہے، تیرے محبت کی بھوکی ہے۔ بہن غریب گھر میں ہو، بھائی کے پاس عالیشان کوٹھی بھی ہو، بنگلہ بھی ہو، لیکن کبھی بھی بہن نے بھائی سے سوال نہیں کیا کہ مجھے بھی دیا جائے، مجھے بھی دے، تو امیر ہے میں غریب ہوں۔ اگر وہی بھائی کو کسی چیز کی ضرورت پڑ جائے، کسی چیز کی ضرورت پڑ جائے تو وہی بہن اپنے گھر کا سب کچھ بیچنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اپنے گھر کا سب کچھ بیچنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اپنے بھائی کو دیکھنے کے لیے، اپنے بھائی کو دینے کے لیے۔ میرے بھائی کو لوگ تانے نہ مارے، میرا بھائی ذلیل و خوار نہ ہو، میرے بھائی کی عزت کی جو عزت والی پگڑی ہے وہ خاک میں نہ ملے، وہ خاک میں نہ جائے۔ اگر بہن کے اوپر برا وقت آ جائے تو وہی بھائی اپنی آنکھوں کو اٹھا کر ماتھے پہ لے آتے ہیں، اپنے آنکھیں پھیر لیتے ہیں، اپنی بہنوں کی طرف دیکھنا گوارا نہیں کرتے، اپنی بہنوں کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ وہی بھائی جو بہن کا مان تھا، بڑے مان تھے، بڑے لاڈ لگایا کرتی تھی، لیکن آج اسی بھائی نے سارے مان توڑ دیے، رشتے توڑ دیے، ناطے تعلق ختم کر دیے۔ آج خون کے رشتوں میں وفا نہیں، خون کے رشتے خون سفید ہو گئے، آنکھیں پھیر لی گئی۔ نہ بندے نہ خون کے رشتوں کی قدر کرو، خون کے رشتوں کے ساتھ محبت کرو۔ یہ پیسہ، یہ سب کچھ، یہ دھوکے کا گھر ہے دنیا میاں، یہ مکھی کا پر ہے، مچھر کا پر ہے، یہ دنیا کچھ نہیں ہے، کیونکہ میرا خدا قرآن میں خود فرماتا ہے یہ دنیا کچھ نہیں ہے، یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے، مکھی کا پر ہے، مچھر کا پر ہے، یہ دنیا فریب ہے، یہ دنیا کچھ نہیں، یہ دنیا گاٹے کا سودا ہے۔ تمہیں آج دنیا کے سودے کے پیچھے اپنے خون کے رشتے ختم کر دیے، اپنی بہنوں کو ہی بلانا چھوڑ دیا، بھائی کے ساتھ تعلق ختم کر دیا، بھائی کو بلانا چھوڑ دیا۔ ایک بھائی غریب ہو گیا ہے، ایک بھائی امیر ہے، ایک بھائی افسر ہے، ایک بھائی عالیشان عہدے پہ بیٹھا ہے، دوسرا بھائی بیچارہ محنت مزدوری کرتا ہے، ٹھیلا لگا کر روزی روٹی کماتا ہے۔ لیکن جو بھائی افسر بن گیا، تعلیم والا بن کر بھی، تعلیم والا ہو کر بھی، اس کی غیرت اتنی مردہ ہو گئی ہے،
اس کی غیرت اتنی مردہ ہو گئی ہے، اس نے کبھی اپنے بھائی کی طرف دیکھا ہی نہیں۔ عالیشان گاڑی، عالیشان پروٹوکول کے ساتھ اپنے بھائی کے قریب سے گزر جاتا ہے، اپنے بھائی کی طرف دیکھتا بھی نہیں، اپنے بھائی کو بلانا تو رہی دور کی بات، اپنے بھائی کو دیکھنے کے لیے تیار بھی نہیں۔ خدارا میرے بھائیوں، اس طرح ہرگز نہ کرنا، ایسا کام ہرگز نہ کرنا۔ بہنوں کے ساتھ محبت کرنا، نیک بننا، خلوص سے رہنا، اچھے کردار ادا کرنا، اچھے کردار ادا کرنا۔ بہنیں کبھی بھی یہ سوال نہیں کریں گی کہ مجھے عالیشان چیز لا دو، نہ بندے نہ، وہ صرف یہی کہیں گی بھائی کچھ نہیں مانگتی، صرف ایک میٹھا بول مانگتی ہوں، محبت مانگتی ہوں، کچھ نہیں۔ آج کہا جاتا ہے کہ تم نے اپنی خالہ کے گھر نہیں جانا، تم نے اپنی خالہ کے گھر نہیں جانا۔ اپنے بچوں کو اندر لے جا کر کمروں میں بٹھا کر یہ تربیت کی جاتی ہے کہ اپنی بہن کی طرف، اپنے خالہ کی طرف کبھی بھی نہیں جانا، اپنی خالہ کے بچوں سے ملنا نہیں، رابطے ختم کر دینے ہیں۔ بیٹا وہ غریب ہے، ہم امیر ہیں۔ میں قربان جاؤں، میری بات دل کے کانوں سے سن لینا، شاید یہ بات تمہارے دل پہ جا کر لگے، تمہارے دل کی تختیوں پہ لکھنا چاہتا ہوں، تم بھی دل کے کانوں سے سننا۔ میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ میں جن کے والدین کا انتقال ہو جایا کرتا تھا، ان میں سے ایک صحابی کا ذکر آتا ہے، ایک ایسے صحابی کا ذکر آتا ہے۔ جوانوں، اس صحابی کا ذکر سننے کے بعد آپ اپنی بہنوں کی قدر کرو گے، اپنی بہنوں سے محبت کرو گے، اپنی بہنوں کو کبھی بھی بری نظر سے نہیں دیکھو گے، اپنی بہنوں کو کبھی بھی نہیں دھتکارو گے، ان سے محبت کرو گے، ان سے پیار کرو گے، ان سے شفقت کرو گے، ان کے سر پر ہاتھ رکھو گے۔ اس صحابی کی 3 بہنیں تھیں، اس صحابی کی 3 یا 4 بہنیں تھیں۔ ابھی وہ چھوٹی تھی کہ ماں کا سایہ سر سے اٹھ گیا، باپ کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا، اب یتیمی کا وقت بھی آ گیا، مسکینی کا بھی وقت آ گیا۔ ہائے وہ وقت آ گیا جس وقت میں کوئی نہیں رہتا، کوئی نہیں رہتا، کوئی بھی حال پوچھنے والا نہیں ہوتا، کوئی بھی کھانا دینے والا نہیں ہوتا، کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہوتا، کوئی بھی دکھ سننے والا نہیں نہ ہوتا۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب پرائے تو پرائے رہے، اپنے بھی ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، اپنے بھی دیکھنا گوارا نہیں کرتے، اپنے بھی مکھ موڑ لیتے ہیں، اپنے بھی چہرہ بدل لیتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے، یہ وہ وقت ہوتا ہے۔ پرائے تو پرائے رہے، خون کے رشتے بھی سفید ہو جاتے ہیں، خون کے رشتے بھی دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب دنیا ویران ہو جاتی ہے، انسان اپنے آپ کو ویران سمجھتا ہے، تنہا سمجھتا ہے، ساتھ کھڑا ہونے والا نہیں کوئی ہوتا، کوئی حال پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب کوئی دیکھنے والا بھی نہیں ہوتا۔ میں قربان جاؤں، اس صحابی کی 3 یا 4 بہنیں تھیں، بچپن میں ہی والدین کا سایہ سر سے اٹھ گیا، یتیمی کا وقت آ گیا، مسکینی کا وقت آ گیا۔ اب وہ صحابی اپنی بہن کی پرورش کرتے، ان کو ہر چیز لا کر دیتے، کھانا بھی دیتے، وہ ہر چیز لا کر دیتے جو بہنیں طلب کیا کرتی تھی۔ ان کے سروں میں کنگھی بھی کیا کرتے تھے، تیل بھی لگایا کرتے تھے، ناز و نخروں سے پالا کرتے تھے، بڑی ہی محبت کیا کرتے تھے، بڑی ہی شفقت کیا کرتے تھے، بڑا ہی پیار کیا کرتے تھے۔ وقت گزرتا گیا، بہنیں بڑی ہوتی گئی، بہنیں بڑی ہوتی گئی۔ جب ان کی شادی کا وقت آیا، ان کی شادیاں بھی کی، ان کی نہایت ہی
नहायत ही शरीफाना अंदाज से शादियां भी की, अच्छे घरों में शादियां भी की, उनकी परवरिश भी की। जब अपनी शादी का वक्त आया तो ज्यादा उम्र वाली औरत से शादी की, किसी बेवा से शादी की। तो किसी ने पूछा कि आप अभी जवान थे, आपने किसी बेवा से, किसी ज़ायद उम्र औरत से शादी क्यों की? आपने ज्यादा उम्र वाली औरत से शादी क्यों की? हाय जवानों, जो सहाबी ने आगे जवाब दिया वो दिल के कानों से सुनने वाला है। सहाबा का इश्क रखने वालों, अपने करीम नबी का इश्क रखने वालों, ये देखो ना सहाबा इकराम की सीरत, जैसे उन्होंने आज सीरत अपने नबी की अपनाई है, आज तू और मैं अपनाने के लिए क्यों तैयार नहीं? जवानों, सहाबी का जवाब दिल के कानों से सुनने वाला है, दिल की तख्तियों पे लिखने वाला है। सहाबी ने कहा, मैंने इसलिए अपनी शादी देर से करवाई और ज्यादा उम्र औरत से इसलिए करवाई है ताकि मेरी बहनों को माँ की कमी महसूस ना हो, माँ की कमी महसूस ना हो, माँ का प्यार देती रहे। मेरी जो बीवी है ये मेरी बहनों को माँ का प्यार देती रहे, माँ जैसा सलूक करती रहे। कहीं ऐसा ना हो मेरी बहनों के दिल में यह आ जाए कि मेरे भाई ने तो जवान लड़की से शादी की है, जवान लड़की ब्याह कर लाया है, मैंने तो इसलिए ज्यादा उम्र वाली औरत से शादी की है कि मेरी बहनों के दिलों में ये ना आए कि मेरे भाई ने तो जवान लड़की से शादी की है। मैंने इसलिए की है कि मेरी बहनों को प्यार मिलता रहे, मेरी बहनों को माँ की कमी महसूस ना रहे। जवानों, अभी भी वक्त है, अपनी बहनों से मोहब्बत कर लो, अभी भी वक्त है, अपनी बहनों की कदर कर लो, अभी भी वक्त है, कदर कर लो। बड़ा ही नाजुक रिश्ता है बहन भाई का। जब बहन भाई आपस में बातें करते हैं तो अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देता है, फरिश्तों खामोश हो जाओ ना, खामोश हो जाओ। फरिश्ते कहते हैं, अल्लाह ताला से अर्ज करते हैं, बारी ताला से अर्ज करते हैं, खुदाया खामोश हो जाए, यकदम खामोश हो जाए। ऐसा भी क्या हो गया खामोश हो जाए? तो अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से मुखातिब होकर कहता है, फरिश्तों रूह ज़मीन पर देखो ना, दो बहन भाई आपस में बातें कर रहे हैं, दो बहन भाई आपस में बातें कर रहे हैं, मैं उनकी बातें सुनना चाहता हूँ। हाय, अगर बहन भाई आपस में बातें करे, बहन भाइयों की आपस में बात करने का मकाम ये है कि अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म दे, फरिश्तों को हुक्म दे दे, फरिश्तों खामोश हो जाओ, मैं बहन भाइयों की गुफ्तगू सुनना चाहता हूँ। आज वही बहन भाई आपस में लड़ाई झगड़ाई कर रहे हैं, आपस में झगड़ रहे हैं, आपस में ताल्लुक खत्म कर रहे हैं। दिल्ली का छक देता है, इन्हें मेरे को रिश्ता नहीं देता, इन्हें मेरे को रिश्ता नहीं देता। ना बंदे ना रिश्ते, जोड़े तो अर्शों पे बनते हैं। आज तू और मैं फैसला कैसे कर सकते? तेरा और मेरा फैसला कबूल नहीं, किसी कदर भी काबिल कबूल नहीं है। फैसला तो वही काबिल कबूल है जो अर्श पे मेरे खुदा ने किया, जो करीम मोहम्मद के करीम रब ने किया है, वही काबिल कबूल है। तेरा और मेरा फैसला कबूल नहीं है। आज से ही प्यार करो, आज से ही मोहब्बत करो, आज से ही इश्क वाले बनो, आज से ही मोहब्बत वाले बनो। ये दुनिया कुछ भी नहीं, धोखे का घर है, फरेब है, मच्छर का पार है। दुनिया के पीछे लगकर खूनी रिश्ते न खत्म करो, खून के रिश्तों से ताल्लुक न तोड़ो, खून के रिश्तों को सफेद ना करो, खून सफेद ना करो। दुनियादारी के पीछे आकर, पैसे के पीछे आकर अपने बहन भाइयों को मत दुत्कारो। कहीं से गुजर हुआ ना, दो कुत्ते एक हड्डी से लड़ाई कर रहे थे, एक कुत्ता अपनी तरफ खींच रहा था, दूसरा कुत्ता अपनी तरफ खींच रहा था। जब थोड़ी देर बाद फिर वहीं से गुजर हुआ ना, दोनों कुत्ते साथ में बैठकर खाना खा रहे थे,
दोनों कुत्ते साथ में बैठे हुए थे, मस्तियां प्यार कर रहे थे। दोनों कुत्ते आपस में बैठकर वही हड्डी खा रहे थे। हाय, मुझे उन कुत्तों का प्यार देकर मुझे उन भाइयों की लड़ाई याद आ गई जो 30 साल पहले हुई थी। 30 साल पहले लड़ाई की थी। 30 साल का अरसा गुजर गया, लेकिन आज तक आपस में कभी भी नहीं मिले, कभी भी आपस में नहीं मिले, कभी भी आपस में प्यार नहीं किया। खुदारा मेरे भाइयों, आज हम तो जानवरों से भी बदतर हो गए। आज हम जानवरों से भी बदतर हो गए, कसम खुदा पाक की, क्योंकि आज हम अपने नबी की सीरत से दूर हो गए। कुरान के बगैर हम जानवर हैं, कुरान के बगैर हम जानवर हैं, जानवर हैं। नमाज के बगैर हम इंसान नहीं, इंसान नहीं।